बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हद निगाह में कमी मोटरवे मुख्तलिफ मुकामात से बंद है। ठोकर जानब बाबू साबू दोनों अतराफ मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमन तक बंद कर दी गई है। लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैजपुर से जनावाला तक बंद, जबकि लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 शदीद धुंध के बायस बंद कर दी गई है। मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। तर्जमान मोटरवे कहते हैं कि शहरी दिन के औकात में सफ़र को तरजीह दें, तेज़ रफ्तारी से गुरेज करें, अगली गाड़ी से मुनासिब फासला भी रखें। तर्जमान मोटरवे का इस हवाले से मजीद क्या कहना था, जान लेते हैं इसरार खान से। जी इसरार, आगाह कीजिएगा। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाके आज भी शदीद धुंध की लपेट में है। न सिर्फ कौमी शाहराहों पर शदीद धुंध की वजह से मुसाफिरों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है, बल्कि मोटरवेज के बाज़ मकामात पर शदीद धुंध की वजह से हद निगाह सिफर हो चुकी है, जिसकी वजह से मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से जुज़वी तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम के मुताबिक लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 को लाहौर से कोट मोमिन तक, जबकि लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 को फैजपुर से जड़ावाला तक हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र आर्जी तौर पर बंद किया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम ने शहरियों से भी ये गुजारिश की है कि वो कोशिश करें सुबह 10 से शाम 6 के दरमियान सफ़र करें। अगर रात के औकात में मजबूरी की हालत में सफ़र करना पड़े, मोटरवे बंद मिले, मुतबादिल रास्तों पर वो अपना सफ़र तो जारी रख सकते हैं, लेकिन इसके लिए एहतियाती तदाबीर पर ज़रूर अमल दरामद यकीनी बनाएं। मोटरवे पुलिस हुकाम ने शहरियों से गुजारिश की है कि वो गाड़ियों की रफ्तार कम रखें, फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं और किसी भी हंगामी सूरत हाल में मोटरवे पुलिस की हेल्पलाइन 130 पर राबिता करें। जी इसरार खान, आपका बहुत शुक्रिया। एयरपोर्ट पर परवाज़ों का शेड्यूल भी मुतासर हुआ है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 5 परवाज़ों को लाहौर लैंडिंग की इजाज़त ना मिली। मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाली परवाज़ों को इस्लामाबाद लैंड कराना पड़ा। कराची लाहौर की परवाज़ PA 401 मनसूख कर दी गई। फ़्लाइट शेड्यूल के मुताबिक इस्लामाबाद से गिलगित की परवाज़ें PK 601 और 602 भी मनसूख कर दी गई हैं। कुवैत सिटी से सियालकोट की परवाज़ PK 240 लाहौर उतारी गई, जबकि धुंध के बायस जद्दा फैसलाबाद की परवाज़ PK 764 लाहौर उतार ली गई। जद्दा लाहौर की 2 परवाज़ें SP 738 और FL 587 की इस्लामाबाद लैंडिंग हुई। दुबई से लाहौर की परवाज़ ER 724 को भी इस्लामाबाद उतार लिया गया है। लाहौर एयरपोर्ट की आमद और रवानगी की 18 परवाज़ों में ताख़ीर हुई है। बारिश का इंतजार था, आलूदगी चुपके से चली आई, फिजा फिर से आलूदा। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 407 रिकॉर्ड किया गया। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। GC यूनिवर्सिटी 836, पोलो ग्राउंड कैंट में शरह आलूदगी 834 रिकॉर्ड, अब्दुल हक रोड 754 और मोहब्बतियां चौक में AQI 719 रहा। शहर में फ़िज़ाई आलूदगी में एक बार फिर इजाफा हो गया। लाहौर फ़िज़ाई आलूदगी के एतबार से पहले नंबर पर आ गया। लाहौर में AQI का मजमूई इंडेक्स 663 रहा। सैयद मरातब अली रोड पर आलूदगी की शरह 1165 रही। वेलेंशिया टाउन में AQ लेवल 980 रहा। RP ऑफिस में एयर क्वालिटी इंडेक्स 906 रहा। अड्डा प्लॉट में AQ लेवल 902। जोहर टाउन में एयर क्वालिटी इंडेक्स 902, जबकि MM आलम रोड पर AQ लेवल 730 रहा। माहिरीन सेहत ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की है। ट्रैफिक की रवानी बेहतर बनाने के लिए अहम इकदाम, 3 बड़ी शाहराह पर साइकिल और मोटरसाइकिल के ट्रैक बनाने की मंजूरी। LGA इंजीनियरिंग विंग ने तखमीना लागत और डिज़ाइन पर काम शुरू कर दिया। लाहौर केनाल से लाहौर ब्रिज तक फिरोजपुर रोड पर ट्रैक बनाने की तजवीज़। कलमा चौक से सिद्दीक ट्रेड सेंटर, गुलबर्ग मेन बुलेवर्ड दोनों अतराफ ट्रैक बनेगा। ट्रैफिक की रवानी बेहतर होगी। अब साइकिल और मोटरसाइकिल सड़क के दरमियान नजर नहीं आएंगे। 3 बड़ी शाहराहों पर साइकिल और मोटरसाइकिल के मखसूस ट्रैक बनेंगे। पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दे दी। LDA इंजीनियरिंग विंग ने तखमीना लागत और डिजाइन पर काम शुरू कर दिया। लाहौर केनाल से लाहौर ब्रिज तक फिरोजपुर रोड पर 2 एतराफ मखसूस ट्रैक बनाने की तजवीज़ है। कलमा चौक से सदीक ट्रेड सेंटर से गुलबर्ग मेन बुलेवर्ड दोनों अतराफ ट्रैक बनेगा। तीसरा ट्रैक जे रोड पर दोनों अतराफ बनाया जाएगा। चीफ इंजीनियर LDA इसरार सईद का कहना है कि LDA ने तखमीना लागत और डिजाइन पर तफसील से काम शुरू कर दिया है। चीफ इंजीनियर LDA का कहना है कि साइकिल और मोटरसाइकिल ट्रैक के मखसूस होने से ट्रैफिक की रवानी बेहतर होगी।
صحت کارڈ کے لیے اسٹیٹ لائف کے 7 معاہدے میں توسیع جون 2025 تک صحت کارڈ جاری رہے گا۔ حکومت کی جانب سے دسمبر 2024 میں معاہدہ ختم ہونے پر مزید توسیع دی گئی۔ صحت کارڈ پر مریضوں کو 50% ادائیگی خود کرنے کی شرط برقرار ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے صحت کارڈ پر علاج معالجے کے لیے اسٹیٹ لائف انشورنس کے 7 معاہدے میں 6 ماہ کی توسیع کر دی گئی ہے۔ جون 2025 تک اسٹیٹ لائف انشورنس کے تحت صحت کارڈ جاری رہے گا۔ صحت کارڈ پر مریضوں کو 50% ادائیگی خود کرنے کی شرط برقرار رکھی گئی ہے۔ پنجاب حکومت کی صحت کارڈ کا کانٹریکٹ نئے سرے سے دینے کا عمل تاخیر سے دوچار ہونے پر سابقہ کانٹریکٹ کو 6 ماہ کی توسیع دی گئی ہے۔ پرائیویٹ انشورنس کمپنیوں کو بھی صحت کارڈ پروگرام کے کانٹریکٹ میں شامل ہونے کی پیشکش کی گئی ہے اور حکومت جون 2025 سے قبل صحت کارڈ کا نیا کانٹریکٹ یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہے۔ محکمہ تعلیم کا 75 سال پرانے اسکولوں کی عمارتوں کو چمکانے کا فیصلہ۔ اسکول ایجوکیشن نے تمام ایجوکیشن اتھارٹی سے ڈیٹا مانگ لیا۔ 3 روز میں ڈیٹا محکمہ تعلیم کو ارسال کرنے کا حکم۔ اسکول ایجوکیشن خود اسکولوں کی تزئین و آرائش کا ذمہ لے گا۔ فیصلے سے سرکاری اسکولوں کے انرولمنٹ میں اضافہ ہوگا۔ خستہ حال اسکولوں کی عمارتوں کو سنوارنے کا فیصلہ ہو گیا۔ محکمہ تعلیم 75 سال پرانے اسکولوں کی عمارتوں کی تزئین و آرائش کرے گی۔ تمام ایجوکیشن اتھارٹیز سے تاریخی عمارتوں کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ ایجوکیشن اتھارٹیز نے 3 روز میں ڈیٹا محکمہ تعلیم کو ارسال کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ شہر کے تاریخی اسکولوں میں وکٹوریہ گرلز ہائی اسکول اندرون بھاٹی گیٹ اور گورنمنٹ سینٹ فرانسس بوائز ہائی اسکول نیو انارکلی شامل ہیں۔ گورنمنٹ سینٹرل ماڈل اسکول لوور مال تاریخی اسکولوں میں شامل ہیں۔ محکمہ تعلیم نے حکم دیا ہے کہ 3 روز میں تاریخی اسکولوں کی کم از کم 5 تصاویر بھی ساتھ لازمی بھجوائی جائیں۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ خود ان اسکولوں کی تزئین و آرائش کا ذمہ لے گا۔ تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش کے بعد اسکولز عام پبلک کے لیے بھی کھولے جائیں گے۔ فیصلے سے متعلقہ سرکاری اسکولوں کی انرولمنٹ میں بھی اضافہ ہوگا۔ مذکورہ اسکولوں میں خستہ حالی کے باعث انرولمنٹ انتہائی کم ہے۔ لاہور بورڈ میں اسناد کو ڈیجیٹل کرنے پر کام شروع۔ ریزلٹ کارڈز کو QR کوڈ کے ذریعے سے لیا جائے گا۔ امیدوار بیرون ملک سے بھی ریزلٹ حاصل کر سکیں گے۔ QR کوڈ والی اسناد تعلیمی بورڈ سے تصدیق شدہ ہوں گے۔ طلبہ کسی بھی جگہ بیٹھ کر اپنا ریزلٹ کارڈ دیکھ سکیں گے۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے اسناد کو ڈیجیٹل کرنے پر کام شروع کر دیا۔ لاہور تعلیمی بورڈ کے ریزلٹ کارڈز QR کوڈ کے ذریعے سے ملے گا۔ امیدوار بیرون ملک سے بھی QR کوڈ کے ذریعے سے ریزلٹ حاصل کر سکیں گے۔ بورڈ کی جانب سے امیدوار کو ون ٹائم QR کوڈ جاری کیا جائے گا۔ کسی بھی جگہ بیٹھ کر کوڈ سکین کر کے ریزلٹ کارڈ حاصل کیا جا سکے گا۔ QR کوڈ والی اسناد تعلیمی بورڈ سے تصدیق شدہ ہوں گی۔ حکام کے مطابق ابتدائی طور پر 9ویں اور 11ویں جماعت کا ریزلٹ کارڈ QR کوڈ سے حاصل کیا جا سکے گا۔ صرافہ مارکیٹوں میں سونا 1200 روپے تولہ مہنگا، خالص 24 کیرات تولہ سونا 2,83,000 کا ہو گیا۔ 22 کیرات تولہ سونا 2,59,692 روپے تک جا پہنچا۔ 10 گرام چاندی کی قیمت 3,310 روپے ہے۔ صوبائی دارالحکومت کے صرافہ بازاروں اور مارکیٹس میں سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ سونا 1200 روپے فی تولہ مہنگا ہو گیا۔ خالص 24 کیرات فی تولہ سونا 2,83,300 روپے کا ہو گیا۔ 1200 روپے اضافے سے 22 کیرات فی تولہ سونا 2,59,692 روپے میں فروخت ہوا۔ 21 کیرات فی تولہ سونا 2,47,888 روپے پر پہنچ گیا۔ صرافہ بازاروں میں 10 گرام چاندی کی قیمت 3,310 روپے رہی۔ لاہور سے 2024 میں گاڑی چوری کی 2,000 وارداتیں ہوئیں۔ لاہور سے چوری گاڑیوں کی براستہ موٹروے خیبر پختونخوا اسمگلنگ۔ موٹروے کے کیمرے سیف سٹی سے منسلک کرنے کا فیصلہ۔ لاہور کی چوری شدہ گاڑیوں کو ٹریک کیا جائے گا۔ کیمرے منسلک ہونے سے کار چور گینگز کو بھی ٹریک کیا جا سکے گا۔ لاہور سے چوری ہونے والی گاڑیوں کو ٹریک کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ موٹروے کے کیمرے سیف سٹی سے منسلک کیے جائیں گے۔ تمام داخلی پوائنٹس پر FWO کے کیمرے سیف سٹی سے منسلک ہوں گے۔ سیف سٹی FWO کے کیمروں کی کمانڈ کنٹرول روم سے مانیٹرنگ کی جائے گی۔ لاہور سے 2024 میں 2,000 گاڑیاں چوری ہوئیں۔ FWO کے کیمروں سے لاہور سے چوری ہونے والی گاڑیوں کا بیک ریکارڈ چیک کیا جائے گا اور چوری شدہ گاڑیوں کو ٹریک کیا جائے گا۔ پنجاب پولیس اور FWO کے درمیان معاہدہ حتمی مراحل میں داخل ہو گیا۔ حکام کے مطابق کیمرے منسلک ہونے سے کار چور گینگز کو بھی ٹریک کیا جائے گا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کچا جیل روڈ سے ملحقہ علاقے بابا فرید کالونی عرصہ دراز سے خستہ حال ہے۔ سیوریج سسٹم خراب ہونے کے باعث علاقے میں تعفن پھیلنے لگا۔ گھروں کی دہلیز پر بدبودار پانی جمع ہے۔ علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید احوال جان لیتے ہیں ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم، آگاہ کیجیے گا۔
इस वक्त मैं मौजूद हूँ कच्चा जेल रोड से मुल्हिका बाबा फरीद कॉलोनी में। बाबा फरीद कॉलोनी इंतजामी अदम तवज्जी का मुंह बोलता सबूत है। इस इलाके की अगर बात कर ली जाए तो दिहाइयों से ये इलाका इंतजामी अदम तवज्जी का शिकार है, जिसके सबब ये इलाका जो है इंतहाई गंदगी का और इंतहाई खस्ता हाली का जो है वो मुजाहरा करता नजर आता है। जी बिल्कुल ये कहना बजा नहीं होगा कि ये इलाका लगता है कि गोया किसी एक ताफुन ज़दा जगह पे खड़े हुए हैं, जहाँ पर गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, जहाँ पर सीवरेज का पानी जमा है, जहाँ पर जो है वो सड़कों का कोई बेहतर जाल नहीं है। गलियां जो है वो मुतादिद गलियां जो है वो टूट फूट का शिकार हैं और उसके साथ साथ जितने भी यहाँ पर राहगीर हैं, जितने भी अहले इलाका है, वो इस गंदगी के ढेर में रहने पे मजबूर हैं। उनका कहना ये है कि ये इलाका गंदगी का ढेर बन चुका है। यहाँ पर जगह जगह जो है वो सीवरेज का पानी जमा होता है। उसके साथ साथ यहाँ पर सड़कों की जो हालत है कि यहाँ पर आने से भी लोग कतराते हैं। उनका कहना यह है कि मुतादिद बार यहाँ पर लोग जो है वो गिर कर जो है इस सड़कों की वजह से हादसा का शिकार हो चुके हैं। कोई ना कोई जो है उनको चोट आए रोज लग रही होती है, लेकिन फिर भी इंतजामिया की जानिब से जो है इस हवाले से कोई हिकमत अमली सामने नहीं आती कि इस सड़क को जो है वो बनवा दिया जाए। उनका कहना यह है कि ये सड़क जो है वो हमने मुतादिद बार इंतजामिया को शिकायत की कि ये सड़क जो है वो बनवा दी जाए, इस सड़क का जो है वो कोई पुरसान हाल हो, लेकिन इंतजामिया की जानिब से इस हवाले से जो है वो कोई एक्शन सामने नहीं आ रहा। उनका कहना है कि ये इलाका जो है वो एक अरसे से एक जो है वो दिहाई से जो है हम इसी तरह जो है वो देख रहे हैं इस इलाके को। मुतादिद जो है हुकूमतें आई, हुकूमतें बदलती गई, लोग आते गए, लोग चले गए, लोगों ने वादे किए, लोगों के वादे पूरे नहीं हुए, लेकिन ये जो है इलाका है जो का तू जो है वहीं पे मौजूद है। उनका कहना यह है कि अब जो है वो हुक्मरान वादे वही से काम ना लें, इंतजामिया जो है वो वादे वही। ठीक है इब्राहिम, आपका बहुत शुक्रिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। शहरी पीको रोड, कश्मीर चौक, लिंक रोड पर बैंक स्टॉप वन वे गुजरने लगे। मजीद जान लेते हैं हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा। शहर में वन वे की खिलाफ वर्जी का जो सिलसिला है वो जारी है। शहर की मुख्तलिफ शाहराहों का अगर जिक्र किया जाए तो वहाँ पर जो मोटर बाइक्स वाले हैं या फिर ऑटो और चिंची रिक्शा वाले और कभी कभार जो कारों वाले हैं, उनकी जानिब से वन वे की खिलाफ वर्जी जो है, ट्रैफिक कवानीन की जो खिलाफ वर्जी है वो करते हुए उनको देखा जाता है। ख़ास तौर पर पीको रोड के ऊपर मुख्तलिफ जो यू टर्न्स बने हुए हैं, वहाँ पर जो मोटरसाइकिल सवार हैं वो ट्रैफिक के बहाव की मुखालफ सिमत में सफ़र करते दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ जो हादसा है वो रूनमा होने का खदशा होता है, बल्कि जो ट्रैफिक है वो भी मुतासिर होती है। और अगर बात की जाए यहाँ पर अमल दरामद ट्रैफिक कवानीन के ऊपर करवाने की, तो जो सिटी ट्रैफिक पुलिस है शाम के औकात में अक्सर जो अहलकार हैं वो हमें नज़र नहीं आते, ताकि जो वन वे की खिलाफ वर्जी करते हैं पुलिस अहलकार उन तमाम शहरियों के खिलाफ एक्शन ले सकें और उनको उनके चलान वगैरह किए जा सके। अगर मुख्तलिफ स्पॉट्स की बात की जाए तो मॉडल टाउन लिंक रोड का जो यू टर्न है, इसी तरह कश्मीर चौक का यू टर्न, इसी तरह जो पिंडी स्टाफ का यू टर्न है, या फिर कोट लखपत के करीब बात की जाए अरफा क्रीम टावर की, तो वहां से भी मॉडल टाउन कचहरी और कोट लखपत की तरफ आने वाले। हसनैन, आपका बहुत शुक्रिया। सुई गैस की लोड शेडिंग के बायस शहरी होटल रेस्टोरेंट्स के खाने खाने पर मजबूर। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त समेत अशिया खुरनोश की कीमतों में मुसलसल इजाफे से होटल मालिकान भी परेशान हैं। शहर में सुई गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। कई इलाकों में सारा दिन सुई गैस गायब रहने लगी। शहरियों की अक्सरियत होटल और रेस्टोरेंट के खाने खाने पर मजबूर है। शहरी कहते हैं सुई गैस की बंदिश के बायस बाहर से खाना लाना पड़ता है, जो जेब पर इजाफी बोझ है। नहीं लेने के लिए आया हूँ मैं, वो इसलिए कि घर में जो है वो गैस जो है वो उसका कोई पता नहीं है कि वो कब आएगी कब जाएगी। LPG जो है वो 300 रुपये लीटर तक हो गई है, पता नहीं कहाँ तक जाएगी। तो उसके बाद जो है मजबूरी के तहत जो है ना वो हम यहाँ पे आते हैं, लेकिन यहाँ पे भी ये है कि अपना खाने इनके अच्छे हैं, लेकिन ये है कि अपना दिन ब दिन जो है वो रेट बढ़ता जाता है। तो यहाँ पर जो है वो जो बुर्जी में एक नया रेस्टोरेंट ओपन हुआ था, जो कि है, आप लोग चेक करें जी, बट बारबेक्यू एंड फिश। ठीक है, यहाँ पर जो है वो मैंने 1-2 दफ़ा पहले भी ट्राई किया, अभी न्यू ओपन हुआ है, लेकिन इनका टेस्ट बहुत आउट क्लास है। इनकी फ़िश, इनका बारबेक्यू और कबाब, और ये टेस्ट करा के आप लोगों को तसल्ली करवा के जो है वो देते हैं कि आप लोग जो है वो आराम से खा सकें। थैंक यू। होटल मालिक कहते हैं ब्रायलर मुर्गी के गोश्त समेत अशिया खुरनोश की कीमतें आए रोज बढ़ने से कारोबारी मुतासिर हो रहे हैं। आम आदमी की कुव्वत खरीद जवाब देगी। मौजूदा हालात में कारोबार करना मुश्किल हो गया। तो वो अपने तकाजा करता है कम रेट करे, हम कैसे कम करें? मसाले ज़्यादा है, कोयले की कीमत है, ऑयल देख ले, ऑयल 800 रुपये किलो हो गया है, ये जो सरसों का तेल है, जो घी है वो 600 रुपये किलो हो गया है। अब हम कितना उनको लीफ दें? शहरियों और होटल के कारोबार से वाबस्ता अफराद ने हुकूमत से सुई गैस की फराहमी और महंगाई में कमी का मुतालबा किया है। रुमैन लिलिया, सिटी 42, लाहौर।
اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان کی عدالت میں جیل سے پیشی پر آنے والے پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملاقات ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں اپوزیشن لیڈر اور تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں نے مذاکرات کو سراہا۔ اس نقطے پر زور دیا کہ مذاکرات میں سنجیدگی کے لیے ضروری ہے کہ رویوں میں تبدیلی آئے، پی ٹی آئی کے خلاف کارروائیاں بند ہوں۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان نے انسداد دہشت گردی عدالت میں جیل سے مختلف کیسز میں پیشی پر آئے پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ انہوں نے ملاقات کے بعد عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کی۔ کہا کہ اس وقت تک مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک انتقامی کارروائی بند نہیں ہوتی۔ پنجاب حکومت کی کارکردگی پر وائٹ پیپر جاری کیا جا رہا ہے۔ حکومت کے پاس عوام کے لیے کوئی منصوبہ نہیں۔ ہم اپنا وائٹ پیپر بھی شائع کر رہے ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرف ہمیں یہ مذاکرات میں لگا رہے ہیں، اس طرف یہ ہماری پنجاب میں اسی طرح فسطائیت جاری ہے۔ تو میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ فسطائیت اور جو انتقامی کارروائیاں ہیں ہمارے ورکرز کے خلاف، جتنی یہ کارروائیاں ہیں یہ فوری بند کریں، کیونکہ ایسے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ شاہ محمود قریشی کی بیٹی مہر بانو نے کہا، خوش ہوں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اللہ کرے کامیاب ہوں۔ پی ٹی آئی کارکنان اور رہنماؤں کی رہائی چاہتے ہیں۔ اگر ملک میں مذاکرات کے بہانے کشیدگی، سیاسی کشیدگی میں کمی آتی ہے تو میرے خیال میں ہر پاکستانی کو خوشی ہوگی۔ باقی ہمیں امید کیا ہے ان مذاکرات سے وہ آپ سب جانتے ہیں۔ سنم جاوید نے خالد رشید کو سزا کی مذمت کی۔ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پنجاب فارمیسی کونسل کا اجلاس۔ ڈاکٹر ذکاء الرحمان سید احمد نذیر گیلانی نے بریفنگ دی۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ فارماسسٹ اور فارمیسی ٹیکنیشینز کو جدید تربیتی کورسز کروائے جائیں گے، جبکہ اجلاس میں فارمیسی کونسل کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پنجاب فارمیسی کونسل کے سیکریٹری ڈاکٹر ذکاء الرحمان، رجسٹرار سید احمد نذیر گیلانی سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ سیکریٹری پنجاب فارمیسی کونسل نے خواجہ سلمان کو ادارے کی کارکردگی پر بریف کیا۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ پنجاب فارمیسی کونسل کو مکمل طور پر آٹومیشن پر لے جانا چاہتے ہیں۔ پنجاب کے میڈیکل کالجز اور یونیورسٹیز میں فارماسسٹ اور فارمیسی ٹیکنیشینز کے نصاب میں جدید مضامین شامل کیے جائیں گے۔ شہر میں کندھوں پر کوٹ لٹکا کر فروخت کرنے کا رجحان بڑھنے لگا۔ کم آمدنی والے افراد کے لیے یہ کوٹ فروش کسی نعمت سے کم نہیں۔ کوٹ فروش سردیوں میں عارضی روزگار کیسے کما رہے ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کوٹ فروشوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ شہر میں جگہ جگہ کندھوں پر کوٹ لٹکا کر کوٹ فروخت کرنے والے نظر آنے لگے۔ انارکلی، لنڈا اور دیگر بازاروں میں کندھوں پر ہی دکانیں سجا لی گئیں، جن کے پاس سے مہنگائی کے دور میں 500 سے 1000 روپے تک کے کوٹ بآسانی مل جاتے ہیں۔ کوٹ فروشوں کا کہنا ہے دکانوں اور دکان کے باہر بیٹھنے کے بھی بھاری کرائے دینے پڑتے ہیں۔ کندھوں پر کوٹ ڈال کر فروخت کرنے سے نہ تو بجلی کا بل آتا ہے اور نہ ہی کرایہ دینا پڑتا ہے۔ بجلی کا بل دینا پڑتا ہے اور اتنا منافع نہیں ہوتا ہے نا۔ ہاں جی، دکان میں جو ہے نا آج کل 50 ہزار روپے کرایہ ہے اور کندھوں میں کوئی نہیں ہے، بس اس لیے بیچتے ہیں نا۔ شہریوں کا کہنا ہے سرد موسم میں موبائل کوٹ فروشوں سے کم قیمت میں بہت اچھے کوٹس اور جیکٹ مل جاتی ہیں۔ 1000 اور 500 سے کم دیہڑی والے ہیں، ان کے لیے یہ بہت بہتر ہے، ایک سہولت ہے جو یہ مہیا کر رہے ہیں اور یہ سردی اور گرمی میں اپنا جو ہے روزگار بھی مہیا کر رہے ہیں۔ سردیاں آتے ہی عارضی کاروبار کرنے والوں کی چاندی ہو جاتی ہے۔ مہنگائی کے دور میں عارضی روزگار بھی کسی نعمت سے کم نہیں۔ کیمرہ مین ثاقب بٹ کے ساتھ افشا رضوان، سٹی 42 لاہور۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر اور افضل آرٹ گیلری کے زیر اہتمام آرٹ ایگزیبیشن کا انعقاد۔ بلاک آرٹ گیلری میں منعقدہ نمائش میں نوجوان آرٹسٹ کے فن پارے رکھے گئے، جبکہ نیچر، ہیومینٹی سمیت مختلف موضوعات کو کینوس کی زینت بنایا گیا۔ مختلف رنگوں کے ذریعے معاشرے کی اچھائیوں اور برائیوں کو کینوس پر سمونا آرٹ کا حصہ مانا جاتا ہے۔ نوجوان آرٹسٹ کے فن کو سراہنے کے لیے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر اور افضل آرٹ گیلری کے زیر اہتمام آرٹ ایگزیبیشن ہوئی۔ پلاک آرٹ گیلری میں 3 روزہ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ پنجاب بھر سے فنکاروں نے اپنی سوچ کو کینوس پر رنگوں کے ذریعے زبان دی۔ تھریڈ آرٹ سمیت مختلف رنگوں سے بنائی گئی پینٹنگز حاضرین کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ نمائش کے روح رواں افضل احمد
अहमद ने कहा, वो फनकार जिन्हें कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता, हम इन्हें मुहैया करते हैं ताकि वो अपनी सलाहियतें सामने ला सकें। इनकी एग्जीबिशन थी, इसमें मुख्तलिफ पेंटिंग के ऊपर, टॉपिक के ऊपर एग्जीबिशन थी। ये बेसिकली एग्जीबिशन करने का मकसद ये है कि जो हमारे पाकिस्तान के यंग टैलेंट आर्टिस्ट हैं ना, उनके काम को प्रमोट किया जाए। जो घर बैठ के अपने काम को लोगों को नहीं दिखा पा रहे, डिसहार्ड हो रहे हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाए ताकि वो अपना काम डिस्प्ले करें, लोगों को दिखाएं। नुमाइश के इनकाद पर आर्टिस्ट खुश दिखाई दिए। मैं एक ज्योग्राफी स्टूडेंट हूँ, मैं नेचर पे ज़्यादा आर्ट बनाती हूँ। आप मेरे आर्ट वर्क्स भी देखेंगे तो उसमें भी नेचर पे वर्क ज़्यादा किया गया है। ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी हम जैसे यंग आर्टिस्ट के लिए जो नया काम कर रहे हैं और कुछ नया लाना चाह रहे हैं। टेक्निक मेरी है वो है एग टेम्परा। उसमें ये होता है कि जो हम देसी अंडा खाते हैं उसकी जर्दी को मैं लेती हूँ, उससे एमल्शन बना के उसके अंदर जो पिगमेंट्स हैं ऐड करके उससे मैं पेंट करती हूँ। 3 रोजा नुमाइश में जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की और नुमाइश के इनकाद को सराहा। कैमरामैन अबू बकर शान के हमरा, आदिया नाज, सिटी 42। लाइसेंस की तजदीद ना होने पर महफिल और नाज थिएटर को सील कर दिया गया है। एसी हेडक्वार्टर अदनान वड़ाइच ने कार्रवाई करते हुए थिएटर को सील किया है, जबकि दोनों थिएटर्स बगैर लाइसेंस के गैर सेंसर शुदा गानों की भी नुमाइश कर रहे थे। ज़िला इंतज़ामिया और पंजाब आर्ट्स काउंसिल की मुश्तरका टीम ने मॉनिटरिंग पर यह कार्रवाई की है। आपको बताएं कि लाइसेंस की तजदीद ना होने पर महफिल और नाज थिएटर को सील कर दिया गया है, जबकि एसी हेडक्वार्टर अदनान वड़ाइच ने कार्रवाई करते हुए थिएटर को सील किया है। मजीद अहवाल जान लेते हैं जैन मदनी से। जी जैन मदनी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर लाहौर के थिएटर महफिल को डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की टीम, जिनमें एसी हेडक्वार्टर अदनान बशीर वड़ाइच शामिल थे और पुकार की पंजाब काउंसिल ऑफ द आर्ट्स की मुश्तरका जो टीम है, उन्होंने लाइसेंस एक्सपायर होने पर जो है वो महफिल थिएटर को सील कर दिया, जबकि नाज थिएटर का जो है वो माफीनामा होने पर जो है वो थिएटर को बंद कर दिया गया और लाइसेंस की तजदीद के लिए जो है वो कानूनी कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाएगी। जी ठीक है जैन मदनी, आपका बहुत शुक्रिया। अदाकारा और मॉडल नीलम मुनीर शादी के बंधन में बन गई। नीलम मुनीर का दुबई के शहरी के साथ निकाह हुआ, तस्वीर शेयर कर दी। अदाकारा नीलम मुनीर शादी के बाद भी शोबिज में काम जारी रखेंगी। अदाकारा और मॉडल नीलम मुनीर शादी के बंधन में बन चुकी हैं। नीलम मुनीर का दुबई के शहरी के साथ निकाह हुआ, तस्वीर शेयर कर दी गई हैं। ताहाल नाम जाहिर नहीं किया गया। अदाकारा नीलम मुनीर शादी के बाद भी शोबिज में काम जारी रखेंगी। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल्म